नासरा का ताल्लुक़ एक गरीब घराने से था। माँ बाप की इकलौती थी। अल्लाह ने हुस्न कूट कूट कर भर दिया था। बचपन से ही जो भी इसकी मोहनी सूरत देखता इसका दीवाना हो जाता था। हालांकि गुर्बत की वजह से ना तो अच्छा खाने को मिलता था और ना अच्छा पहनने को। इसके बावजूद इसमें जो बात थी वो बहुत कम लड़कियों में देखने को मिलती थी। गुर्बत की वजह से वो ज़्यादा पढ़ भी ना सकी थी। बस इसने मैट्रिक कर लिया था और घरदारी में अपनी माँ का हाथ बटाने लगी थी। इसकी खूबसूरती की वजह से इलाके भर के लड़के इसकी गली के चक्कर लगाते थे। इसीलिए इसने अपने आप को घर में कैद कर लिया था। बाहर भी किसी काम से निकलती तो बुर्क़े का इस्तेमाल करती। इसके माँ बाप को भी इस बात का एहसास था कि इनकी बेटी का हुस्न इसके लिए बहुत बड़ा ख़तरा है। इसीलिए वो चाहते थे कि जल्द अज जल्द इसकी शादी कर दें ताकि बाइज़्ज़त तरीक़े से वो अपने ससुराल चली जाए। लेकिन गुर्बत इतनी थी कि वो इसकी शादी के अखराजात भी पूरे नहीं कर सकते थे। इसके अलावा दोनों मियाँ बीवी अक्सर बीमार भी रहते थे। एक दिन इनके मोहल्ले की एक लड़की जो नासरा की सहेली भी थी की शादी की तकरीब थी। गली में ही पंडाल बना हुआ था। नासरा भी अपनी सहेली की शादी में भरपूर अंदाज में शिरकत कर रही थी। बारात वाले दिन दुल्हा के दूर के एक रिश्तेदार की ख़वातीन को नासरा पसंद आ गई। 2 दिन बाद ही एक निहायत कीमती गाड़ी नासरा के दरवाजे पर आकर रुकी। इसमें से वो ही ख़वातीन उतरी जिन्होंने नासरा को पसंद किया था। इनके साथ एक मर्द भी था जिसका नाम शाहिद था और शाहिद के लिए ही इसकी माँ और बहनें रिश्ता लेकर आई थीं। काफ़ी अमीर लोग थे। शहर के एक पोश इलाके में इनका बड़ा सा घर था। शाहिद के वालिद पहले ही फौत हो चुके थे। शाहिद ही अपने वालिद के कारोबार को चलाता था। नासरा के वालिदैन ने हकीकत पसंदी का सहारा लेकर इस रिश्ते से इनकार करना चाहा, लेकिन उन्होंने कहा कि हमारा और आपका कोई जोड़ नहीं है। हम लोग इस काबिल नहीं कि आप जैसे बड़े लोगों के साथ रिश्तेदारी निभा सकें। लड़के की माँ ने कहा, अमीर गरीब सब इंसान हैं, सब अल्लाह के बंदे हैं। असल चीज़ तो शराफत है। रुपया पैसा तो हाथ का मैल है। आप इनकार ना करें। नासरा को हम अपनी बेटी बना कर ले जाएंगे। इनकी ज़िद के आगे नासरा के वालिदैन मजबूर हो गए। शाहिद के घर वालों ने ये भी कहा कि आप लोगों को कुछ करने की ज़रूरत नहीं, तमाम इंतज़ामात हम खुद करेंगे। इस तरह नासरा दुल्हन बनकर एक कच्चे मकान से महल जैसे बंगले में पहुंच गई। इसकी सास नंदों ने इसका बहुत ख्याल रखा। कभी इसको ये एहसास ही नहीं होने दिया कि वो एक गरीब घर की लड़की है। नासरा ने भी इनकी दिलो जान से खिदमत शुरू कर दी थी। आहिस्ता आहिस्ता इसने अपने आप को इनके तौर तरीक़ों के मुताबिक ढाल लिया था। शादी को अभी 1 साल भी ना होने पाया था कि इसके माँ बाप एक के बाद दीगरे इंतकाल कर गए। अब इसका मैके की तरफ से कोई नहीं था। दूर परे के कुछ रिश्तेदार थे, लेकिन इनसे कोई मेलजोल नहीं था। अब इसका सब कुछ इसका ससुराल ही था। अल्लाह ताला ने इसको ऊपर तले 2 बेटियों से भी नवाज दिया था। दिन बहुत अच्छे गुजर रहे थे। वो बहुत खुश और खुर्रम ज़िंदगी बसर कर रही थी। इसके शौहर का कारोबार भी बहुत तरक्की करता जा रहा था। इस दौरान इसकी नंदों की भी शादियां हो चुकी थीं और सास का इंतकाल हो गया था। अब इसकी ज़िंदगी का महवर इसका शौहर और इसकी बच्चियां थीं। वक्त पर लगाकर उड़ रहा था। अब बच्चियों की उम्रें 13 और 12 साल हो चुकी थीं कि अचानक इसने अपने शौहर में तब्दीलियां महसूस करनी शुरू कर दीं। दौलत की फरावानी और बुरे दोस्तों की सोहबत ने इनको गलत राह पर डाल दिया। अब वो घर आते तो अक्सर शराब के नशे में होते। कुछ अरसे तो ऐसे ही चलता रहा। फिर वो पूरी रात घर से गायब रहने लगे। नासरा को इत्तला मिल गई कि शाहिद किसी तवाइफ के इश्क में गिरफ्तार हो गए हैं और अपना ज़्यादा वक्त इसी के पास गुजारते हैं। नासरा बहुत मजबूर थी। वो तो शाहिद से लड़ भी नहीं सकती थी। इसको पता था कि इस भरी दुनिया में अब इसका शौहर के सिवा कोई नहीं, कोई भी इसको सपोर्ट करने वाला नहीं था।
جس کے بلبوتے پر وہ شوہر سے لڑتی یا سمجھاتی، اس نے حالات سے سمجھوتا کر لیا اور اپنی پوری توجہ اپنی بیٹیوں کی تربیت میں لگا دی۔ لیکن شاید ابھی تو شروعات تھیں، ابھی تو اس کو اور بڑے امتحان سے گزرنا تھا۔ ایک رات شاہد ایک بازاری عورت کو گھر لے آئے۔ یہ رات ناصرہ پر قیامت سے کم نہ تھی۔ وہ ساری رات روتی رہی۔ اس نے اپنی بیٹیوں کو اس معاملے کی خبر نہ ہونے دی کہ ان کو پتہ چلے گا تو وہ اپنے باپ کے بارے میں کیا سوچیں گی۔ اب یہ سلسلہ چل نکلا۔ روز شاہد کسی نئی عورت کو گھر میں لے آتے جو صبح سویرے واپس چلی جاتی، اور روز رات کو ناصرہ سولی پر لٹکی رہتی۔ اب تو شاہد ناصرہ سے بات کرنا بھی پسند نہیں کرتے تھے۔ ایک رات جب شاہد ایک لڑکی کے ساتھ گھر آئے تو بیٹیوں نے بھی دیکھ لیا۔ اب وہ اتنی چھوٹی بھی نہ تھیں کہ حالات کو نہ سمجھ سکیں۔ وہ پہلے سے ہی اپنی ماں کے غم کو محسوس کر رہی تھیں۔ اب ناصرہ کی برداشت جواب دے گئی اور اس نے بازاری لڑکی کے سامنے ہی شاہد سے احتجاج شروع کر دیا۔ اس نے کہا کہ کچھ تو اپنی بیٹیوں کا خیال کرو، وہ سمجھدار ہو گئی ہیں، وہ آپ کے بارے میں کیا سوچیں گی؟ آپ نے جو کچھ کرنا ہو گھر سے باہر ہی کر لیا کریں، ان کو گھر مت لایا کریں۔ اس نے پہلی مرتبہ شاہد کے سامنے منہ کھولا تھا۔ اس وقت شاہد بہت زیادہ نشے میں تھا۔ یہ بات شاہد کو برداشت نہ ہوئی۔ اس نے سب کے سامنے ناصرہ پر ہاتھ اٹھا دیا۔ بچیاں بیچ میں آئیں، لیکن اس نے ان کی پرواہ بھی نہ کی اور ناصرہ کو بچیوں سمیت گھر سے نکال دیا۔ ناصرہ ساری رات گھر کے گیٹ پر بچیوں کے ساتھ بیٹھی رہی، اس آس میں کہ صبح نشہ اترے گا تو اپنی غلطی کا احساس ہو جائے گا اور وہ ان کو گھر کے اندر لے جائیں گے۔ لیکن ایسا نہ ہوا۔ صبح شاہد اپنی گاڑی میں بیٹھ کر آفس روانہ ہو گیا اور ان لوگوں پر ایک نظر بھی نہ ڈالی۔ ناصرہ کو سمجھ آ گئی کہ شاہد ہم کو اپنی عیاشیوں کی راہ میں رکاوٹ سمجھنے لگا تھا۔ اس طرح اس نے ہم سے نجات حاصل کر لی تھی۔ ناصرہ کے والد کا مکان ابھی بھی اس کے پاس تھا جو بند پڑا تھا۔ ناصرہ اس گھر میں چلی گئی اور اس کو صاف ستھرا کر کے اس میں رہنے لگی۔ وہ روز اس امید پر رہتی کہ شاہد ان کو لینے آئیں گے، لیکن ایسا نہ ہوتا۔ وہ مایوسیوں کے اندھیرے میں گرتی چلی جا رہی تھی۔ اس کے اکاؤنٹ میں کچھ رقم تھی جس سے ان کے کھانے پینے کے اخراجات پورے ہونے لگے۔ دوسری طرف شاہد اب مکمل طور پر آزاد ہو چکا تھا۔ شراب و شباب نے اس کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیتوں کو ختم کر دیا تھا۔ اس کو بالکل بھی احساس نہیں تھا کہ اس نے اپنی بچیوں پر کتنا ظلم کیا تھا۔ اس کو تو بس روز ایک نئی لڑکی کی عادت پڑ گئی تھی۔ ایک روز اس نے لڑکیوں کے دلال سے کہا کہ کوئی نئی خوبصورت کلی لا کر دو، اس سب سے تو اب میرا دل بھر گیا ہے۔ اس نے کہا، صاحب ایک بالکل نئی خوبصورت اور انتہائی کم عمر لڑکی آئی ہے، بولو تو آج اس کو بلوا لوں۔ شاہد نے خوش ہوتے ہوئے کہا، نیکی اور پوچھ پوچھ، آج ہی بلوا لے، میں شام میں اسی ٹائم آؤں گا، اس کو تیار رکھنا۔ بے فکر رہو صاحب۔ شام میں شاہد وہاں گیا تو اس وقت وہ لڑکی بھی برقعے میں پہنچ گئی۔ شاہد نے اسے اپنی گاڑی میں بٹھایا اور اپنے گھر لے آیا۔ اس کو بیڈ روم میں بٹھا کر وہ باتھ روم میں چلا گیا۔ جب وہ باہر آیا تو لڑکی برقع اتار کر بیڈ پر بیٹھی تھی۔ چہرہ اس نے اپنے گھٹنوں پر رکھا ہوا تھا۔ اس کے خوبصورت بال اس کی کمر پر پھیلے ہوئے تھے۔ ابھی تو اس نے اس کا چہرہ بھی نہیں دیکھا تھا، پھر بھی وہ اس کی خوبصورتی سے تڑپ کر رہ گیا۔ حالانکہ وہ ہمیشہ پہلے تھوڑی شراب پیتا تھا، لیکن آج اس سے برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ وہ سیدھا اس لڑکی کے پاس جا کر بیڈ پر بیٹھ گیا۔ وہ اس کو کسی حور کی طرح نظر آ رہی تھی۔ آج تک جتنی لڑکیاں وہ لے کر آیا تھا، ان میں سے کوئی بھی ایسی نہ تھی۔ اس نے آہستہ آہستہ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور دوسرے ہاتھ سے اس کا چہرہ اوپر اٹھایا۔ جیسے ہی اس کے چہرے پر نظر پڑی، وہ بوکھلا کر پیچھے ہٹا اور نیچے گر گیا۔ اس کے چہرے پر ہوائیاں اڑنے لگیں، جسم کانپنے لگا، زبان گنگ ہو گئی۔ اس نے بڑی مشکل سے کہا، تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ دراصل اس کے سامنے اس کی بیٹی عائشہ تھی۔
اس نے کہا، صاحب آپ کو اس سے کوئی مطلب نہیں ہونا چاہیے کہ میں کون ہوں۔ آپ نے اس سے قبل کسی لڑکی سے پوچھا کہ وہ کس کی بیٹی ہے یا کس کی بہن ہے؟ وہ بھی حالات کی ستائی ہوئی ہوں گی۔ اپنے گھر والوں کے پیٹ کی خاطر، والدین کی دوائیوں کی خاطر یا چھوٹے بہن بھائیوں کے تعلیمی اخراجات پورے کرنے کی خاطر آپ کے بیڈ کی زینت بنتی رہی ہوں گی۔ ہمیں بھی اب انہی حالات کا سامنا ہے۔ سوچا یہ کام شروع کرنے کی ابتدا آپ سے ہی کر لی جائے۔ شاہد کا رنگ فخ ہو چکا تھا۔ اس نے زور زور سے رونا شروع کر دیا۔ بہت دیر تک مسلسل روتا رہا، پھر بڑی مشکل سے اٹھا اور بیٹی کے پاس آ کر اس کے قدموں میں گر گیا، رو رو کر اس سے معافی مانگنے لگا۔ اس صورتحال نے اس کے دماغ کی وہ گرہیں کھول دی تھیں جنہوں نے اس کے سوچنے سمجھنے کی صلاحیتوں کو سلب کیا ہوا تھا۔ دراصل ناصرہ نے شاہد کو براہ راست پر لانے کے لیے یہ پلان بنایا تھا۔ جب اس کے پاس پیسے ختم ہونے لگے تھے تو ناصرہ کو فکر پڑ گئی کہ زندگی کیسے گزرے گی۔ تعلیم زیادہ نہ تھی کہ کہیں جاب کر سکتی۔ اگر وہ کسی کام سے باہر نکلتی بھی تھی تو ہوس بھری نگاہیں اس کے جسم کا طواف کرتیں، اور جس ٹھاٹھ کے ساتھ اس کو زندگی بسر کرنے کی عادت پڑ گئی تھی، اس کے بعد اس میں ہمت نہ تھی کہ وہ گھروں میں ماسیوں کا کام کرے یا محنت مزدوری کرے۔ وہ بہت پریشان تھی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ آخر اس نے انتہائی قدم اٹھانے کا فیصلہ کر لیا۔ اگلے دن وہ برقع پہن کر شاہد کے آفس کے باہر اس کا انتظار کرنے لگی۔ آفس ختم ہونے کے بعد شاہد باہر نکلا اور اپنی گاڑی میں بیٹھ کر ایک طرف چل دیا۔ ناصرہ نے رکشے میں اس کا پیچھا کرنا شروع کر دیا۔ ان کے سفر کا اختتام ایک بنگلے پر ہوا۔ وہ کار باہر ہی چھوڑ کر اندر چلا گیا۔ کچھ دیر بعد وہ ایک خوبصورت لڑکی کے ساتھ باہر آیا اور اس کو اپنی گاڑی میں بٹھا کر گھر روانہ ہو گیا۔ اس کے جانے کے بعد ناصرہ اس بنگلے پر گئی اور اس کی بیل بجا دی۔ تھوڑی دیر میں بڑی بڑی مونچھوں والا ایک مرد باہر آیا۔ ناصرہ نے کہا کہ ابھی جو صاحب ایک لڑکی کو لے کر گئے ہیں وہ روز یہاں سے لڑکی لے کر جاتے ہیں۔ اس نے کہا، تم کون ہو اور یہ کیوں پوچھ رہی ہو؟ ناصرہ نے کہا، دراصل میرے پاس بھی لڑکیاں ہیں، اگر ان صاحب کو ضرورت ہو تو مجھے بتانا، میں تمہارا کمیشن بھی دوں گی۔ وہ راضی ہو گیا۔ اس نے ناصرہ کا اور ناصرہ نے اس بندے کا فون نمبر لے لیا۔ چند دن بعد ہی اس بندے کا فون آ گیا۔ اس نے کہا کہ میں نے صاحب سے تمہارا ذکر کیا تھا، اب وہ کوئی نئی کم عمر لڑکی چاہتے ہیں۔ ناصرہ نے کہا، ٹھیک ہے، شام کو صاحب آئیں تو مجھے فون کر دینا، میں لڑکی کو لے کر پہنچ جاؤں گی، لیکن میری ایک شرط ہے کہ لڑکی اچھے گھر کی ہے، اس لیے برقعے میں ہوگی۔ اس نے کہا، کوئی بات نہیں۔ شام 5 بجے ہی اس کا فون آ گیا۔ اس نے بتایا کہ شاہد صاحب ٹھیک 7 بجے یہاں پہنچ جائیں گے، تم لڑکی کو لے آنا۔ ناصرہ نے اپنی بڑی بیٹی عائشہ کو پہلے ہی اعتماد میں لے رکھا تھا۔ اس نے اسے سمجھا کر تیار کیا اور بیٹی کو لے کر ٹھیک 7 بجے اس بنگلے پر پہنچ گئی۔ شاہد پہلے سے ہی گیٹ پر کھڑے انتظار کر رہے تھے۔ ناصرہ نے دور سے ہی اس کا ساتھ چھوڑ دیا اور عائشہ کو جانے کو کہا۔ وہ خاموشی سے شاہد کے پاس پہنچ گئی اور اس کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ کر روانہ ہو گئی تھی۔ اب اس نئی صورتحال نے شاہد کو احساس دلا دیا کہ اس نے اپنی بیوی اور بچیوں پر بہت بڑا ظلم کر دیا تھا۔ اگر میری بچیاں بھی اسی پیشے سے وابستہ ہو جاتیں تو یہ سوچ کر ہی اس پر کپ کپی طاری ہو گئی۔ وہ اٹھا، دوپٹہ اٹھا کر اپنی بیٹی کے سر پر ڈالا اور اسی وقت عائشہ کو لے کر ناصرہ کے پاس پہنچا اور اس کے قدموں میں گر کر رونے لگا اور اپنے کیے کی معافی مانگنے لگا۔ ناصرہ نے شاہد کو دل سے معاف کر دیا۔ اس طرح ناصرہ کے تدبر سے شاہد بھی راہ راست پر آ گئے اور ان کی زندگیوں میں خوشیاں دوبارہ سے لوٹ آئیں۔
हम नए मोहल्ले में शिफ्ट हुए थे। मेरा भाई शादीशुदा था, बच्चों वाले थे। वालिद का इंतकाल हो चुका था। वालिद ने भी गरीबी में ही ज़िंदगी बसर की थी। मामूली आमदनी थी, बमुश्किल मकान का किराया और खाने पीने के अखराजात पूरे होते थे। अब भी हम किराए के मकान में ही रहते थे। नए मोहल्ले में शिफ्ट होने की वजह यह थी कि मेरी भाभी अपने मैके से करीब होना चाहती थीं, इसलिए उन्होंने इस मोहल्ले में मकान किराए पर लिया था। चंद गलियां छोड़कर भाभी का मैका था। भाई की आमदनी भी कोई ज़्यादा नहीं थी। इनके अपने बीवी बच्चों के अखराजात थे और माँ और बहन यानी मेरी जिम्मेदारी भी इन पर थी। गुजारा बड़ी मुश्किल से हो रहा था। मेरा नाम जमीला है। इस वक्त मेरी उम्र कोई 20 साल होगी। नए मोहल्ले में किसी से जान पहचान नहीं थी, इसलिए मैं बोर होने लगी। चाहती थी कि कोई लड़की मेरी सहेली बन जाए। हमें इस घर में आए तीसरा दिन था। मैं दरवाजे पर खड़ी थी कि सामने वाले घर से एक नौउम्र लड़की बरामद हुई। स्कूल यूनिफॉर्म में थी, कंधे पर किताबों का बैग था। उम्र कोई 14 साल होगी। मैंने इसे आवाज़ दी, वो मेरे पास आ गई। मैंने इसे बताया कि हम इस घर में नए आए हैं। मैंने इसे अपना नाम बताया और इसका नाम पूछा। इसने बताया कि इसका नाम शकीला है। मैंने कहा कि हमारे नाम तो हम काफिया हैं, तो वो मुस्कुरा दी। इतनी देर में बाइक का हॉर्न बजा तो वो चौंकी। सामने एक नौजवान लड़का बाइक पर खड़ा था। वो भागकर इसके पीछे बैठ गई और वो रवाना हो गए। शाम को मैं शकीला के घर गई। इसकी अम्मी से मुलाकात हुई। वो भी बहुत खुश हुई। कहने लगीं, बेटा जब दिल करे आ जाया करो। अब मैं रोज़ इनके घर जाने लगी। शकीला हालांकि मुझसे उम्र में छोटी थी, लेकिन मैंने इसको ही अपनी सहेली बना लिया। मैंने नोट किया वो बाइक वाला लड़का रोज़ शाम में इसको ट्यूशन पढ़ाने आता था। एक दिन मैंने शकीला से पूछ लिया कि ये कौन है। इसने बताया ये मेरे फूफीजाद भाई हैं, इनका नाम इरफान है, इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ रहे हैं, बहुत ज़हीन हैं। इसने मज़ीद बताया कि जब इसके फूफा का इंतकाल हो गया था तो मेरे वालिद फूफी को यहाँ ले आए थे और इसी मोहल्ले में मकान दिला दिया था ताकि बहन और भांजे की देखभाल कर सकें। मुझे इरफान पहली नज़र में अच्छा लगा था। मैं रोज़ शाम को शकीला के घर जाने लगी। जब इरफान वहाँ इसको पढ़ाने आता, आहिस्ता आहिस्ता हम बजरिया आँखें एक दूसरे को हाल अहवाल देने लगे। फिर कभी कभी हम एक दूसरे से बात भी करने लगे। इरफान मुझे पसंद करने लगा और ये पसंद रफ्ता रफ्ता मोहब्बत में बदलने लगी। वालिद के इंतकाल के वक्त वो मैट्रिक का तालिब इल्म था। वालिद के इंतकाल ने इसे तोड़ कर रख दिया था। इसने स्कूल भी जाना छोड़ दिया था। लेकिन शकीला के वालिद यानी इसके मामू ने दोबारा से इसकी हिम्मत बंधाई और इसको हौसला दिया। इसको ये समझाया कि अब इसको ही अपनी माँ का सहारा बनना है, अपनी माँ के ख्वाबों को पूरा करना है। तुम्हारी माँ तुम्हें बड़ा आदमी देखना चाहती हैं। इसी वजह से इसने अपना पूरा ध्यान पढ़ाई में लगा दिया था और फिर मैट्रिक और उसके बाद एफएससी भी अच्छे नंबरों से पास कर लिया था, जिसकी बिना पर इसको इंजीनियरिंग कॉलेज में दाखिला मिल गया था और इन दिनों वो इंजीनियरिंग के पहले साल में था। अगरचे इसकी तरफ पहले मैंने ही कदम बढ़ाया था, लेकिन अब वो मेरा दीवाना हो गया था। हमारे माली हालात अच्छे नहीं थे। मैं अक्सर वालदा की दवाइयों के लिए परेशान रहती थी, जिसका जिक्र मैंने इरफान से भी कर दिया था। इरफान अब पैसों से भी मेरी मदद कर दिया करता था। रफ्ता रफ्ता मुझे भी इससे रकम लेने की आदत पड़ गई। अब तो मैं जब चाहती इससे पैसे मांग लेती। मैंने इसकी दीवानगी का फ़ायदा उठाना शुरू कर दिया। इसने 2-1 घरों पर जाकर ट्यूशन पढ़ानी शुरू कर दी ताकि वो ये रकम मुझे दे सके। इसने मुझे एक मोबाइल फ़ोन भी ला कर दिया। इस तरह हमें एक दूसरे से बात करने में भी आसानी हो गई। हमारी मुलाकातें शकीला के घर ही होती थीं। शकीला हमारे प्यार की राजदार बन गई थी। वो हमें मिलने का मौका फराहम कर देती थी। एक दफ़ा तो इसकी अम्मी घर पर नहीं थी। इसने बताया तो इरफान और मैं वहाँ पहुँच गए।
اس نے ہمیں ایک کمرے میں تنہائی میسر کر دی، جس کا فائدہ اٹھا کر ہم ایک دوسرے کے انتہائی قریب آ گئے اور پھر جذبات میں بہہ کر ساری حدود پھلانگ گئے۔ اس دن کے بعد تو عرفان کی دیوانگی میں مزید اضافہ ہو گیا۔ اب وہ میرے اشاروں پر ناچنے لگا۔ وہ شام میں ایک اکیڈمی میں بھی پڑھنے جاتا تھا، جس کی فیس اس کی والدہ لوگوں کے کپڑے سی کر اس کو دیتی تھیں۔ اس نے وہ فیس بھی اب میرے حوالے کرنا شروع کر دی تھی اور اکیڈمی جانا چھوڑ دیا تھا۔ آہستہ آہستہ اس کا دل پڑھائی سے اچاٹ ہونے لگا۔ اس کو جب موقع ملتا مجھ سے ہی فون پر بات کرتا رہتا۔ جب بھی شکیلہ کو موقع ملتا وہ ہمیں تنہائی میں ملنے کی سہولت فراہم کر دیتی اور ہم اپنی جسمانی خواہشات کو تسکین دیتے۔ اس طرح وہ پاگل پنے کی حد تک میرا دیوانہ ہو گیا۔ میں اس کو پسند کرتی تھی، لیکن میرے اندر اس کے لیے وہ دیوانگی پیدا نہ ہو سکی۔ اب میں بس اس سے فائدے اٹھا رہی تھی اور وہ میرے لیے سب کچھ چھوڑ چکا تھا۔ اس نے پڑھائی سے بھی منہ موڑ لیا تھا، حالانکہ اس کی والدہ اس سے توقع لگائے بیٹھی تھیں کہ عرفان پڑھ لکھ کر انجینئر بنے گا تو ان کے حالات بھی بہتر ہو جائیں گے۔ وہ تو اپنی ماں کا خواب پورا کرنے چلا تھا، لیکن راستے میں میں نے اس کو اچک لیا۔ مجھے بالکل اس بات کا احساس نہیں ہوتا تھا کہ میں عرفان کے ساتھ زیادتی کر رہی ہوں۔ وہ اکثر کہتا کہ میں ماں کو تمہارے گھر رشتے کے لیے بھیجنا چاہتا ہوں، لیکن میں اس کو منع کر دیتی تھی کہ ابھی نہیں، ابھی کچھ مسئلے ہیں، جب میں بولوں گی تب تم اپنی ماں کو ہمارے گھر رشتے کے لیے بھیجنا۔ دن اسی طرح گزرتے رہے اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ عرفان امتحان میں فیل ہو گیا۔ اس کی ماں کو بہت افسوس ہوا اور ان کو یقین نہ آیا، کیونکہ عرفان بہت ذہین طالب علم تھا، ہر سال بہت اچھے نمبروں سے پاس ہوتا تھا۔ عرفان کے پاس ماں کو فیل ہونے پر بتانے کے لیے کوئی ایسا جواز نہیں تھا۔ بہرحال اس نے ماں سے وعدہ کر لیا کہ اب میں بہت محنت کروں گا اور آپ کو شکایت کا موقع نہیں دوں گا، لیکن ایسا نہ ہو سکا۔ وہ بدستور میرے پیار میں پاگل تھا اور اس کا وہی روٹین رہا۔ مجھے بھی اس کے مستقبل سے کوئی فکر نہیں تھی۔ میرے اندر بہت زیادہ بے حسی پیدا ہو گئی تھی۔ اس کی بھی ایک وجہ تھی، ایک کہانی تھی۔ میں جب 9ویں کلاس میں تھی تو میرے والد کا بھی انتقال ہو گیا تھا۔ گھر میں معاشی مسئلہ پیدا ہو گیا تھا۔ میں نے میٹرک کے بعد ایک نرسنگ کالج میں داخلہ لے لیا اور وہاں سے کورس مکمل کرنے کے بعد ایک ہسپتال میں جاب کر لی تھی۔ کچھ عرصے تو میں صرف ہسپتال میں ہی جاب کرتی رہی۔ اس کے بعد مزید آمدنی بڑھانے کے لیے ایک ڈاکٹر کے پاس پرائیویٹ کلینک میں بھی پارٹ ٹائم جاب کر لی۔ یہ کلینک ڈاکٹر شاہد کا تھا۔ ڈاکٹر شاہد کی عمر ان دنوں 30 سال ہوگی۔ انہوں نے ابھی تک شادی نہیں کی تھی۔ میرے علاوہ بھی اس کلینک کے اسٹاف میں 2 لڑکے شامل تھے۔ ڈاکٹر شاہد اور دونوں لڑکے بہت اچھے تھے، میری بہت عزت کرتے تھے۔ انہی دنوں میرے بھائی کی شادی قریب آ گئی۔ والدہ بیمار تھیں، مجھے ان کی وجہ سے دونوں ملازمتیں چھوڑنی پڑیں۔ ڈاکٹر شاہد جو ہمارے محلے دار بھی تھے، اس نے میری جگہ ایک اور لڑکی کو رکھ لیا، لیکن وہ لڑکی ٹھیک نہ تھی۔ کچھ عرصے کام کیا، ڈاکٹر شاہد کو شکایت ملنے لگیں تو اس نے اس کو نکال دیا۔ انہوں نے بہت کوشش کی کہ ان کو کوئی اچھی نرس مل جائے۔ انہوں نے 2-3 نرسیں بدلیں، لیکن کسی سے بھی مطمئن نہ ہو سکے۔ اور پھر ایک دن وہ ہمارے گھر آئے، بھائی سے درخواست کی کہ جمیلہ کو دوبارہ کلینک میں جاب آفر کرنے آیا ہوں۔ اب اس کی والدہ کی طبیعت بہتر بھی ہے اور یہ گھر میں بیکار بھی ہے، جبکہ ٹریننگ یافتہ نرس ہے۔ اس کو ملازمت کی اجازت دے دیں۔ بھابھی کے آ جانے سے امی کو کام کاج میں سہولت ہو گئی تھی، اس لیے مجھے دوبارہ جاب کی اجازت مل گئی۔ میں ان کے کلینک میں فل ٹائم جاب کرنے لگی، کیونکہ کلینک دن کے اوقات میں بھی کھلتا تھا۔ اس بار ڈاکٹر صاحب کو میری قدر آئی اور وہ مجھے اہمیت دینے لگے، جس کی وجہ سے میں غلط فہمی کا شکار ہو گئی۔ ان کی طرف جھکاؤ ہو گیا۔ مرد شریف ہو، لیکن اگر کوئی خوبصورت لڑکی از خود اس کی جانب ملتفت ہو جائے تو اکثر مرد دامن نہیں بچا سکتے۔ ڈاکٹر شاہد نے میری کمزوری سے فائدہ اٹھایا اور محبت کا جواب
मोहब्बत से देने लगा। अब हम मौका पाकर बाहर घूमने भी चले जाते थे। एक रोज़ जबकि क्लिनिक में कोई मौजूद न था, एक खाली कमरे में बैठकर बातें करने लगे और फिर डॉक्टर साहब के साथ मैं भी जज्बात में बह गई। इस दिन हमने सब दूरियां मिटा दी। मैंने सोचा कि अब डॉक्टर शाहिद मेरे काबू में आ गए हैं। हम अक्सर क्लिनिक में ही अपनी जिस्मानी ख्वाहिशात को पूरा करते। इस तरह कई महीने गुजर गए। मैं समझ रही थी कि मेरी बड़ी कामयाबी है और अब वो मुझसे ज़रूर शादी कर लेंगे, लेकिन ये मेरी भूल थी। जब शादी के लिए इसरार किया तो इन्होंने साफ इनकार कर दिया कि इनकी वालदा हरगिज़ ना मानेंगी। वो इनकी शादी अपनी बहन की बेटी से ही करेंगी। वो भांजी को बहू बनाने का पुख्ता इरादा कर चुकी थी। लड़की भी डॉक्टर बन चुकी थी और हाउस जॉब कर रही थी। डॉक्टर शाहिद की बात सुनकर मेरा दिल टूट गया। अपने दिल के हाथों मज़ीद खिलौना बनना न चाहती थी, लिहाजा मुलाजमत छोड़ दी और फिर भाभी के इसरार पर भाईजान ने इनको वहाँ किराए पर घर ले दिया जहाँ हम अब शिफ्ट हुए थे। जाहिर है इतना कुछ सहने के बाद मेरे दिल से अब मोहब्बत जैसी हर चीज़ मफकूद हो चुकी थी। मैं भी अब दिल बहलाने और फ़ायदे उठाने में लगी हुई थी। मुझे भी अब इस बात से कोई गरज नहीं थी कि इरफान का क्या होता है। एक दिन अचानक डॉक्टर शाहिद अपनी वालदा के हमरा हमारे घर आ गए। इन्होंने मेरे भाई से मेरा रिश्ता मांग लिया। मैं हैरान थी कि यह मौजज़ा कैसे हो गया है। मेरे भाई और वालदा ने फ़ौरन रिश्ता कबूल कर लिया। इनकी नज़र में मेरे लिए इससे अच्छा कोई रिश्ता हो ही नहीं सकता था। मैंने मौका मिलते ही शाहिद से पूछा कि आप तो अपनी कज़न से शादी करने वाले थे। उन्होंने कहा कि हाँ, मेरी कज़न ने जब अपनी हाउस जॉब मुकम्मल कर ली तब अम्मी ने मेरी खाला से निदा का रिश्ता मांगा, लेकिन निदा ने मेरे साथ शादी से इनकार कर दिया। शाहिद ने मज़ीद कहा कि इसके इनकार से मेरे दिल पर चोट लगी और महसूस किया कि कोई अगर ठुकरा दे तो कितनी तकलीफ़ होती है। मैंने तुम्हारे साथ ज़्यादती की थी, अब मेरा ज़मीर जाग गया है। सोचा कि शायद तुम्हारी बद्दुआ लगी है। मैंने तुम्हारा दिल दुखाया था, शायद इसकी सज़ा मिली है। मैं अपने किए की तलाफ़ी के लिए तुमसे शादी करना चाहता हूँ। मैं जिस शख्स के लिए अरसे तक चुपके चुपके रोई और इसके हासिल होने की दुआएं मांगती थी, वो खुद मेरा तलबगार होकर हमारे दरवाज़े पर आ गया था। मेरे दिल से शाहिद की मोहब्बत ना गई थी। फिर मैंने इसके हाथों अपनी दोशीज़गी का गौहर नायाब भी गंवाया था। अक़ल ने भी फ़ैसला किया कि अब इसी की हो जा, जिसने गलती करने के बाद भी तुमको नहीं भुलाया। हालांकि मेरे ज़मीर ने मुझे मलामत किया कि अब मैं डॉक्टर शाहिद के काबिल भी ना रही थी। अगर मैं इससे शादी करती तो इसके साथ धोखा होता, लेकिन मैंने अपने ज़मीर की हवास को दबा दिया। मेरे घर में मेरी शादी की तैयारियां शुरू हो गईं और एक दिन शकीला को भी इसकी खबर हो गई। इसने इरफान को बता दिया। इरफान ने यह खबर सुनते ही तड़प कर मुझे फ़ोन कर दिया और मुझसे इस बारे में पूछा। मैंने अब भी इसे तसल्ली दी कि इरफान, मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ और तुमसे ही शादी करूँगी। मेरे भाई मेरी शादी कहीं और कर रहे हैं। मैं कोई तदबीर करती हूँ जिससे ये रिश्ता ख़त्म हो जाए, और अगर ऐसा ना हो सका तो हम दोनों किसी दूसरे शहर जाकर शादी कर लेंगे। मेरा दिल बहुत सख्त हो चुका था। मुझे एहसास ही नहीं था कि मैं इरफान को बर्बाद कर रही हूँ। मुझे तो बस अपनी ज़ात के अलावा कुछ नज़र नहीं आता था। और फिर मैं डॉक्टर शाहिद के साथ रुखसत होकर इसके घर चली गई और फिर अपनी नई ज़िंदगी में ऐसी मस्त हुई कि इरफान को बिल्कुल ही भूल गई। तकरीबन 6 माह बाद शकीला का फ़ोन आया। इसने मेरी भाभी से मेरा फ़ोन नंबर लिया था। वो बहुत रो रही थी। इसने मुझसे कहा कि आपने इरफान भाई के साथ अच्छा नहीं किया। वो आपके गम में बर्बाद हो गए थे। इन्होंने नशा करना शुरू कर दिया था और हीरोइन पीने वालों की सोहबत में बैठने लगे थे। आज इनकी लाश सड़क किनारे पड़े कचरे के ढेर से मिली है।